बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, होम्योपैथी स्टेपी हेड पर मैं एक बार फिर तमाम दोस्तों को वेलकम करता हूँ। दोस्तों, आज की जो हमारी रेमेडी होगी उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। आज की हमारी रेमेडी है एवेनेस्टिवा। एवेनेस्टिवा किस तरह से तैयार होती है, उसकी साइन और सिम्टम्स क्या होते हैं और उसकी डोजेस क्या होती हैं, तो इसके बारे में आज मुकम्मल डिटेल करेंगे। तो मैं डॉक्टर शाहिद मलिक, आइए शुरू करते हैं। जी दोस्तों, आज बात हो रही है एवेनेस्टिवा के बारे में। और एवेनेस्टिवा के बारे में बात करने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बराबर मिलता रहे। तो दोस्तों, बात करते हैं एवेनेस्टिवा की। एवेनेस्टिवा प्लांट किंगडम की एक मेडिसिन है और इसका जो पौधा होता है वो बिल्कुल मुशाबे होता है, उसकी जो शक्ल और सूरत होती है वो गंदम के पौधे की तरह होती है। आमतौर पर ये पंजाब और पाकिस्तान और इंडिया के बहुत ज़्यादा इलाकों में काश्त की जाती है और इसको हम जाई भी कहते हैं। अगर हम इसके क्रूड फार्म की हालत को इस्तेमाल करना चाहें तो इसके जो बीज होते हैं वो एक बहुत ही बेहतरीन एसाबी टानक और मोहरिक होते हैं और कब्ज़ कुशा भी होते हैं और इसके साथ साथ एंटीसेप्टिक भी होते हैं। तो दोस्तों, अगर वन पिक्चर हम इस एवेनेस्टिवा के पेशेंट को देखेंगे तो उसकी एक पिक्चर क्या बनती है, तो उसको मैं थोड़ा सा आपको डिस्क्राइब कर देता हूँ कि इसका जो मरीज़ होगा वो कौन जहन होता है। उसका जहन एक जगह पर टिक नहीं सकता, उसके ख़यालात जो होते हैं वो मुंतशिर होते हैं। वो बार बार सोचता रहता है और अपने ख़यालात को एक जगह पर मरकूज़ नहीं कर सकता। यूँ समझ लें कि उसका जो पेशेंट होगा उसके ख़याल इतने मुंतशिर होते हैं कि वो किसी एक चीज़ पर फैसला नहीं कर पाता और बार बार ख़याल आते हैं और बार बार उसको बुरे ख़यालात भी आते हैं। तो ये आम तौर पर चूँकि जो हमारी रेमेडी है एवेनेस्टिवा, इसका जो मोड ऑफ एक्शन है वो ज़्यादातर एसाबी टॉनिक के तौर पर इस्तेमाल की जाती है। एसाबी टॉनिक होने की वजह से जो जितने हमारे एसाब हैं उनकी नशोनुमा में और इन हमारे जो पट्टे होते हैं, जो हमारे मसल्स होते हैं, उनको मजबूत करने में इसका बहुत ही बेहतरीन किरदार होता है। आम तौर पर ये सेक्सुअल वीकनेस या जिसे हम इम्पोटेंसी कहते हैं तो वहाँ पर भी इसका बेहतरीन रोल पाया गया है। और इसकी एक बेहतरीन और ज़बरदस्त जो की सिम्टम है वो आप अपने जहन नशी कर लें कि जहाँ पर हम ड्रग्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। जो पेशेंट ऐसे आते हैं, कहते हैं कि जी मैं स्मोकिंग करता हूँ या मैं अफ्यून का इस्तेमाल करता हूँ या मैं अल्कोहल का इस्तेमाल करता हूँ या इससे भी कोई और वो ऐसी ड्रग्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं जो उनको छोड़ना चाहते हैं, तो वहाँ पर आप एवेनेस्टिवा को कभी न भूलें। ये एक बेहतरीन रेमेडी है उन अफराद के लिए जो नशा छोड़ना चाहते हैं या नशा छुड़वाने के लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा ये एक बेहतरीन टॉनिक है उन लोगों के लिए जो एक लंबे अरसे तक बीमार रहे हों या किसी भी बीमारी में वो रहे हों और उस बीमारी के बाद जो कमज़ोरी होती है, जो वीकनेस होती है, उसको क्योर करने के लिए इसका आप इस्तेमाल करना कभी ना भूलें। ये एक बहुत ही शानदार रेमेडी है उन अफराद के लिए जो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं। बूढ़ों में आम तौर पर बहुत ज़्यादा कमज़ोरी पाई जाती है। जो एल्डरी एज के लोग होते हैं उनमें कमज़ोरी होती है, चूँकि उनके एसाब कमज़ोर हो जाते हैं और उनके मसल और पट्टे जो होते हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं, तो उनमें एक राशे की कैफियत बन जाती है या वो उठते बैठते उनका जिस्म जो होता है वो कांपने की कैफियत में आ जाता है। या ऐसे लोग जहाँ पर उनको फालिज का कोई अटैक हुआ हो या जो लोग ऐसे पेशेंट जिनको मिर्गी का दौरा पड़ता हो, तो मिर्गी के दौरे को जहाँ पर हम उनकी कमज़ोरी को कंट्रोल करते हैं तो वहाँ पर आप एवेनेस्टिवा को कभी नहीं भूल सकते। इसी तरह से जो ऐसे लोग जहाँ पर उनके जो हार्ट की डिजीज़ होती हैं और हार्ट में ख़ास तौर पर एक जो फैटी हार्ट होता है उन पर एक चर्बी की तह बन जाती है, घंटिया की सूरत बन जाती है, तो वहाँ पर आप हार्ट के उन पेशेंट को भी एवेनेस्टिवा बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। नज़ला, ज़ुकाम या अल्कोहल के जो बद असरात होते हैं, जहाँ पर आपको नज़ला हुआ है या ज़ुकाम हुआ है और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा दिमागी कमज़ोरी हो जाती है और महसूस करते हैं आप, एक चिड़चिड़ापन आ जाता है वहाँ पर, या ऐसे लोग जो अल्कोहल की वजह से उनके जो बैड फैक्टर आ रहे होते हैं, उनकी जिस्म जो होता है वो कमज़ोर हो रहा होता है और उनकी सेहत जो होती है वो डिस्टर्ब हो रही होती है, तो वहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं एवेनेस्टिवा। एवेनेस्टिवा उन लोगों के लिए बेहतरीन दवाई है जो इंसोम्निया पेशेंट होते हैं। मतलब ये है कि इंसोम्निया का मतलब ये होता है कि जिनकी नींद अच्छी नहीं होती, रात को सोते हैं, हज़ार ख्याल आते हैं और उन ख्याल मुंतशिर होते हैं और उन ख्यालात की वजह से उनकी नींद जो होती है वो डिस्टर्ब हो जाती है, तो वहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं एवेनेस्टिवा। और एवेनेस्टिवा
سے شاندار کوئی میڈیسن نہیں ہے ایسے لوگوں کے لیے۔ ایسے زنانہ امراض جو اسحابی کمزوری کی وجہ سے ان کی وجہ سے اگر کوئی بے اعتدالی پیدا ہوتی ہے یا ان کی وجہ سے کوئی مسائل پیدا ہوتے ہیں جو اسحابی کمزوری یا نروس سسٹم کی وجہ سے جو زنانہ امراض بن رہے ہوں، تو وہاں پر آپ استعمال کر سکتے ہیں ایونسٹیوا۔ ایونسٹیوا تمام اسحابی کمزوریوں کی وجہ سے جو بھی عورتوں کے مسائل بن رہے ہوں، عورتوں میں خاص طور پر جہاں پر ایام مینسز چل رہے ہوں یا مینسز ان کے چل رہے ہوتے ہیں، تو اس میں کھوپڑی میں یا سر میں ایک بھاری پن کا احساس ہوتا ہے اور درد کی کیفیت ہوتی ہے، اور یہ درد جو ہوتا ہے ماتھے اور کن پٹیوں پر بھی محسوس ہوتا ہے۔ اچھا، ایسا درد جو بالکل ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جس طرح سے سر جو ہے وہ اتنا وزن دار ہو گیا اور اٹھایا نہیں جا رہا ہوتا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ جب ایام مینسز چل رہے ہوں یا مینسز سائیکل چل رہا ہوتا ہے فیمیلز میں، تو وہاں پر ان کے یورین میں فاسفیٹ کا اخراج بھی ہو رہا ہوتا ہے، تو وہاں پر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں ایونسٹیوا۔ یہ اس کے ساتھ ایسی جسے ہم ڈسمینوریا کہتے ہیں یا بندش حیض کی جو وجہ ہوتی ہے، جہاں پر خون کی کمی ہوتی ہے، خون کی کمی کی وجہ سے یا بے قاعدگی کی وجہ سے ایسے مینسز جو بے قاعدہ ہوں اور صحیح نہ ہوں، ڈسپینوریل کیفیت ہو یا ایمنوریا کی کیفیت ہو، تو وہاں پر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں ایونسٹیوا۔ ایونسٹیوا ان پینز میں بہترین استعمال ہوتا ہے اس کا جہاں پر عورتوں میں مینسز چل رہے ہوں اور ان کو شدت کا درد ہو اور دوران خون میں کمی ہو، تو وہاں پر آپ استعمال کر سکتے ہیں ایونسٹیوا۔ اور اگر ہم مردانہ پورشن کی بات اگر کرتے ہیں، تو مردوں میں جہاں پر احتلام ہوتا ہے یا جریان ہوتا ہے جسے ہم نائٹ فالز کہتے ہیں، وہاں پر آپ استعمال کر سکتے ہیں ایونسٹیوا کو، اور اس کے بیٹر رزلٹ ہوتے ہیں۔ اور ایسی ایمپوٹنسی جو اسحابی کمزوری کی وجہ سے ہو رہی ہے، تو وہاں پر ایمپوٹنسی کو کور کرنے کے لیے بھی آپ ایونسٹیوا کا استعمال بہت اچھے سے کر سکتے ہیں۔ یا ایسے لوگ جو سیکسول ڈیزائر زیادہ ہونے کی وجہ سے یا ان کی مباشرت جو ہوتی ہے وہ زیادہ ہوتی ہے، تو ان کے جو مسائل ہوتے ہیں اس کی وجہ سے جو ایمپوٹنسی ہوتی ہے یا اسحابی کمزوری ہو جاتی ہے یا دماغی کمزوری ہو جاتی ہے، تو وہاں پر آپ استعمال کر سکتے ہیں ایونسٹیوا، اور ایونسٹیوا کے بہترین رزلٹ دیکھے گئے ہیں ایسے پیشنٹ میں۔ اچھا، ایسا ہوتا ہے کہ کچھ پیشنٹ آپ کے پاس آ کر رپورٹ کرتے ہیں کہ ان کے جو اعضاء ہیں وہ سن ہو جاتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ ان میں خون نہیں چل رہا، بلڈ سرکولیشن ان میں جو ہے وہ نہیں ہوتی، اور ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے بالکل مفلوج ہو گئے ہیں، یہ کام نہیں کر رہے، ہاتھوں میں قوت سی نہیں رہتی اور بہت کمی ہوتی ہے اور کمزوری سی محسوس ہوتی ہے، تو کمزوری کا احساس ہوتا ہے اور کچھ کام نہیں کر سکتے۔ اگر تھوڑا سا انہوں نے کام کر لیا ہے تو پٹھوں میں کھچاؤ یا درد کی کیفیت آ جاتی ہے، تو وہاں پر آپ بھی ایونسٹیوا بہت اچھے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اور ایسے پیشنٹ جن کو پیشاب بہت کم آتا ہو، یورین ان کا بہت کم پاس ہو رہا ہو اور اس کی بندش کی کیفیت ہو، تو وہاں پر بھی آپ ایونسٹیوا کا استعمال بہت اچھے سے کر سکتے ہیں۔ اگر ہم اس کے معاون ادویات کی بات کریں تو الفالفا جو ہے وہ اس کی بہترین اور معاون دوا ہے۔ آپ الفالفا کے ساتھ اس کو کمبینیٹ کر کے بھی دے سکتے ہیں اگر علامات بن رہی ہوں۔ تو جی دوستو، یہ آج کی ہماری ریمیڈی تھی ایونسٹیوا۔ ایونسٹیوا کے جو سائن اور سمپٹمز تھے میں نے آپ کو ڈسکرائب کر دی ہیں۔ جنرلی یہ ایک بہت ہی اچھا ٹانک ہے، اعصابی اور دماغی ٹانک ہے، آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کی جو ڈوزز ہوتی ہیں وہ زیادہ تر جو ہے مدر ٹنکچر میں استعمال ہوتی ہیں، اور مدر ٹنکچر میں اس کے بیٹر رزلٹ پائے گئے ہیں۔ ویسے اس کی چھوٹی پوٹینسی میں بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ریمیڈی آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی اور آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی اور آپ کو بہت زیادہ نالج ملا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ریمیڈی آج کی پسند آئی ہے اور یہ ٹاپک آپ کے لیے ہیلپ فل رہا ہے، تو پلیز تھمز اپ کر دیجئے اور لائک کا بٹن دبا دیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کر دیجئے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو